एप्स्टीन फाइल्स ने इस वक्त दुनिया भर में तहलका मचा रखा है और ये हलचल महज किसी एक शख्स के जराइम की वजह से नहीं बल्कि इसलिए है कि अब उन ताकतवर चेहरों के नकाब सरक रहे हैं जो बरसों तक इक़्तिदार, कानून और अखलाकियात के दरमियान एक महफूज दीवार बनाए बैठे थे। ये वो फाइल्स हैं जिन्होंने ये सवाल खड़ा कर दिया है कि अगर जुर्म करने वाला सिर्फ एक शख्स हो मगर उसके इर्द गिर्द मौजूद ताकतवर लोग खामोश रहें, सहूलत दें या फायदा उठाएं तो असल मुजरिम कौन होता है। इस कहानी को समझने के लिए सबसे पहले जेफरी एप्स्टीन को समझना जरूरी है, जिसे एप्स्टाइन भी बहुत सारे लोग कहते हैं। एप्स्टीन कोई आम मुजरिम नहीं था, वो एक अरबपति मालियाती सरमायाकार था जिसके रवाबित अमरीकी सियासत, यूरोपीय अशराफिया, शाही खानदानों, मीडिया, यूनिवर्सिटीज और कारोबारी दुनिया तक फैले हुए थे। वह ऐसी महफिलों का मुस्तकिल हिस्सा था जहां दुनिया के फैसले होते थे, मगर उसी शख्स पर इल्जाम था कि उसने बरसों तक कम उम्र लड़कियों को जिनसी इस्तेहसाल किया, उन्हें पैसे, धमकी और असर रसूख के जरिए खामोश रखा और एक पूरा नेटवर्क कायम किया। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज। नाज़रीन, 2008 में एप्स्टीन को एक कम उम्र लड़की से जिस्म फरोशी के जुर्म में सजा हुई। यह वो लम्हा था जब दुनिया को चौंक जाना चाहिए था, मगर हुआ उसके बरक्स। सजा मुख्तसर थी, सहूलियात से भरपूर थी और उसके बाद भी एप्स्टीन का समाजी दायरा मुकम्मल तौर पर टूटा नहीं। यही वो नुक्ता था जहां सवाल जन्म लेता है कि आखिर वो कौन लोग थे जो एक सजा याफ्ता मुजरिम के साथ भी खड़े रहे। एप्स्टीन फाइल्स की ताजा इशात ने उसी सवाल को एक और ज्यादा संगीन मोड़ तक ला खड़ा किया है। अमरीकी महकमा इंसाफ की जानिब से जारी की गई इन दस्तावेजात में वाज़ेह किया गया है कि एप्स्टीन के ताल्लुकात सजा के बाद भी खत्म नहीं हुए। उन फाइल्स में ईमेल्स, माली रिकॉर्ड, वीडियोज और तस्वीर शामिल हैं जिनकी तादाद लाखों में है और यह मवाद बताता है कि एप्स्टीन महज माजी का किरदार नहीं था बल्कि सजा के बाद भी वो ताकत के मराकज़ से जुड़ा रहा। इसी तनाजुर में बरतानिया के एक बड़े सियासी नाम पीटर मेंडलसन का किरदार सामने आता है। पीटर मेंडलसन बरतानवी सियासत में कोई मामूली शख्सियत नहीं, वो लेबर पार्टी के सीनियर रहनुमा रहे। टोनी ब्लेयर और गॉर्डन ब्राउन की हुकूमतों में अहम वजारतें संभाल चुके हैं और बाद में 2024 में अमेरिका में बरतानिया के सफीर मुकर्रर किए गए। मगर एप्स्टीन फाइल्स ने यह सवाल उठा दिया कि क्या उनकी यह तकर्री वाकई मुकम्मल जांच पड़ताल के बाद हुई थी। नई दस्तावेजात में यह बात सामने आई है कि पीटर मेंडलसन का एप्स्टीन से ताल्लुक महज रस्मी नहीं था। ईमेल्स ये जाहिर करती हैं कि 2008 में जब एप्स्टीन को सजा सुनाई जा रही थी, मेंडलसन उससे हमदर्दी का इजहार कर रहे थे, उसे हौसला दे रहे थे और यहां तक कि उसे जल्द रिहाई के लिए जदोजहद करने का मशवरा दे रहे थे। यह सब उस वक्त हो रहा था जब एप्स्टीन पर कम उम्र लड़की के इस्तेहसाल का जुर्म साबित हो चुका था और यहीं से मामला सिर्फ अखलाकियात का नहीं रहता बल्कि रियासती जिम्मेदारी का सवाल बनता है। मजीद फाइल्स में यह इंकशाफ भी हुआ कि एप्स्टीन ने मेंडलसन या उनके करीबी साथियों से मुंसलिक अकाउंट्स में रकूम मुंतकिल की। अगरचे मेंडलसन ने कहा कि उन्हें उन अदायगियों की यादाश्त के अंदर कोई भी झलक दिखाई नहीं देती, मगर बैंक रिकॉर्ड्स अपनी जगह मौजूद हैं। उसके साथ साथ ईमेल्स में ऐसी गुफ्तगू भी सामने आई जिससे यह अंदाजा होता है कि एप्स्टीन और मेंडलसन के दरमियान गैर रस्मी और गहरा राबिता था। सबसे तशवीशनाक पहलू वो ईमेल्स हैं जिनमें हसास माली और सियासी मालूमात का जिक्र है। एक ईमेल में मेंडलसन एप्स्टीन को यह बताते हैं कि यूरोप में सैकड़ों अरब यूरो के माली पैकेज की तैयारी मुकम्मल होने वाली है और अगले ही दिन वो पैकेज मंजूर हो जाता है। ऐसे इंकशाफात इस शुबे को जन्म देते हैं कि क्या रियासती राज निजी मफादात के लिए इस्तेमाल हुए। जब ये इंकशाफात सामने आए तो बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म केयर स्टार्मर को खुद वजाहत देना पड़ी। उन्होंने तस्लीम किया कि उन्हें मेंडलसन के एप्स्टीन से ताल्लुक का इल्म तो था, मगर इस ताल्लुक की गहराई और नौइयत से वो लाइल्म थे। उन्होंने एप्स्टीन के मुतासरीन से बाकायदा माफी मांगी और कहा कि ताकतवर लोगों ने उन्हें मायूस किया और ये एक इज्तमाई नाकामी है। एप्स्टीन फाइल्स के इस पूरे सिलसिले में अगर किसी एक नुक्ते ने बरतानवी सियासत को वाकई हिला के रखा है तो वो जेफरी एप्स्टीन के नेटवर्क में शामिल एक मरकजी किरदार गैज़लीन मैक्सवेल और फिर पीटर मेंडलसन के साथ उसके ताल्लुक की तय दर तय कहानी। यहां से यह मामला एक अखलाकी स्कैंडल नहीं रहा बल्कि रियासती इख्तियारात, खुफिया मालूमात और इक़्तिदार के नाजायज इस्तेमाल का सवाल बना। गैज़लीन मैक्सवेल को अमरीकी इस्तगासा ने एप्स्टीन के जिनसी इस्तेहसाल के पूरे निजाम में शरीके जुर्म के तौर पर पेश किया है। वो कोई सानवी किरदार नहीं थी बल्कि वो औरत जिसने कम उम्र लड़कियों को एप्स्टीन तक पहुंचाया, उन्हें तैयार किया, खामोश रखा और पूरे नेटवर्क को मुनज़्ज़म रखा। 2021 में उसे मुजरिम करार दिया गया, 2022 में 20 साल कैद की सजा सुनाई गई और यह फैसला इस बात का एतराफ था कि एप्स्टीन का जुर्म किसी एक शख्स की दरिंदगी नहीं बल्कि एक मुनज़्ज़म मंसूबा था जिसमें कई ताकतवर लोग बिलवास्ता या बेलवास्ता शरीक थे। इसी तनाजुर में पीटर मेंडलसन का किरदार और ज्यादा संगीन होता है। जब सितंबर में उन्हें अमेरिका में बरतानवी सफीर के ओहदे से हटाया गया तो बरतानवी दफ्तर खारजा ने साफ अल्फाज में कहा
کہ ای میل سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ مینڈلسن اور ایپسٹین کے تعلق کی نوعیت اس سے کہیں زیادہ گہری تھی جتنا تقرری کے وقت بتایا گیا تھا۔ یہ کوئی رسمی وضاحت نہیں تھی بلکہ ایک واضح اعتراف تھا کہ ریاست کو اصل حقیقت سے لا علم رکھا گیا۔ ان ای میلز میں سب سے چونکا دینے والی بات یہ تھی کہ مینڈلسن نے 2008 میں ایپسٹین کو سزا سنائے جانے سے کچھ پہلے مشورہ دیا کہ وہ جلد رہائی کے لیے بھرپور کوشش کرے۔ وہ اسے حوصلہ دیتا رہا، اس کے لیے ہمدردی کے جملے لکھتا رہا، یہاں تک کہتا رہا کہ وہ اس کے بارے میں بہت اچھا سوچتا ہے، اور یہ سب اس وقت ہو رہا تھا جب ایپسٹین کم عمر لڑکی سے جسم فروشی کے جرم میں سزا پا رہا تھا۔ سوال یہ نہیں کہ اخلاقی لغزش تھی یا نہیں، سوال یہ تھی کہ ایک ریاستی عہدے پر فائز شخص کس بنیاد پر ایسے مجرم کے ساتھ کھڑا تھا۔ نئی فائلز نے یہ بھی واضح کیا کہ سزا کے بعد بھی یہ تعلق ختم نہیں ہوا۔ 2003 سے 2004 کے درمیان ایپسٹین نے مینڈلسن یا اس کے شریک حیات سے منسلک اکاؤنٹس میں $75,000 کے قریب رقوم منتقل کی۔ اگرچہ مینڈلسن نے کہا کہ اسے ایسی کوئی رقم یاد نہیں، مگر دستاویزات اپنی جگہ موجود ہیں۔ پھر 2009 میں ایپسٹین کی جانب سے $10,000 بھیجے گئے تاکہ ایک تعلیمی کورس کی فیس ادا کی جا سکے۔ بعد میں اسے ایک اجتماعی غلطی قرار دے دیا گیا، مگر ریاستی اخلاقیات میں ایسی غلطیاں حادثہ نہیں ہوتی۔ ای میلز کے متن نے اس تعلق کے ذاتی اور غیر رسمی پہلوؤں کو بھی نقاب کیا ہے۔ گفتگو کا جو لہجہ تھا وہ مذاق، نجی منصوبے، تعطیلات کی باتیں، یہ سب ظاہر کرتا ہے کہ یہ محض رسمی جان پہچان نہیں تھی، ایک گہری دوستی تھی، اور وہ دوستی جو سزا یافتہ بدنامی اور عالمی نفرت کے باوجود قائم رہی۔ یہ وہ مقام ہے جہاں سوال اٹھتا ہے کہ کیا واقعی مینڈلسن ایپسٹین کے جرائم سے بے خبر تھا یا وہ سب کچھ جانتے ہوئے خاموش رہا۔ اصل دھچکا وہاں لگا جہاں حساس معلومات کا ذکر سامنے آتا ہے۔ 2010 میں ایک ای میل میں مینڈلسن ایپسٹین کو بتاتا ہے کہ 500 ارب یورو کا بیل آؤٹ پیکج تقریباً مکمل ہو چکا ہے۔ اگلے ہی دن یورپی حکومتیں اس بیل آؤٹ پیکج کی منظوری دے دیتی ہیں۔ یہ اتفاق نہیں تھا، یہ وہ معلومات تھی جو اگر پہلے سے کسی مالیاتی کھلاڑی کے پاس ہوں تو اربوں کا فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اسی مہینے ایک اور ای میل میں مینڈلسن اشارہ دیتا ہے کہ اس نے ایک اہم سیاسی شخصیت کو استعفیٰ دینے پر آمادہ کر لیا۔ چند گھنٹوں بعد وزیر اعظم گارڈن براؤن استعفیٰ دینے کا اعلان کر دیتے ہیں۔ جواب میں ایپسٹین کا پیغام آتا ہے جس میں وہ کہتا ہے کہ اب کتاب کے کچھ باب کی قیمت بڑھ جائے گی، جو اس پورے معاملے کو اور مشکوک بنا دیتا ہے۔ یہ محض نجی گفتگو نہیں لگتی بلکہ اقتدار اور مالی مفاد کے بیچ ایک خفیہ لین دین کی جھلک دکھائی دیتے ہیں۔ اسی دباؤ کے نتیجے میں برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کو ایوان نمائندگان میں کھل کے بولنا پڑا۔ انہوں نے تسلیم کیا کہ مینڈلسن نے بار بار ان کی ٹیم سے جھوٹ بولا، اپنے تعلقات کی اصل نوعیت چھپائی، ریاستی اعتماد کو ٹھیس پہنچائی، اور یہ بیان محض سیاسی دفاع نہیں تھے بلکہ ایک اعتراف تھا کہ نظام ناکام ہوا۔ کیئر سٹارمر نے یہ بھی کہا کہ مینڈلسن نے نہ صرف ملک بلکہ پارلیمان اور پارٹی سے بھی غداری کی۔ یہ الفاظ کسی عام سیاسی اختلاف میں استعمال نہیں ہوتے۔ اس کے ساتھ ہی تمام دستیاب جو مواد تھا وہ شائع کرنے کا وعدہ کیا گیا، سوائے اس کے جو قومی سلامتی یا جاری تفتیش کو متاثر کر سکتا ہے، جو اس بات کی علامت ہے کہ معاملہ اخلاقی نہیں، قانونی اور سیکیورٹی نوعیت کا بھی بن چکا ہے وہاں پہ، اور پارلیمان کے اندر اور باہر شدید رد عمل آیا ہے۔ اپوزیشن نے سوال اٹھایا ہے کہ اگر یہ سب پہلے سے معلوم تھا تو تقرری کیوں کی گئی۔ بعض ارکان نے یہاں تک کہا ہے کہ وزیر اعظم کی اپنی ساکھ جو ہے وہ سوالیہ نشان بن چکی ہے۔ پھر کچھ اصولوں کا حوالہ دیا گیا جو برطانیہ میں نالن اصول سمجھے جاتے ہیں، جو عوامی عہدوں کے لیے اخلاقی معیار طے کرتے ہیں۔ کہا گیا کہ مینڈلسن ان اصولوں پہ پورا نہیں اترتا تھا۔ ایک اور تشویشناک پہلو یہ ہے کہ تقرری کے وقت جانچ پڑتال کس حد تک کی گئی۔ اطلاعات کے مطابق صرف 2 صفحات پہ مشتمل ایک نوٹ پہ یہ فیصلہ کیا گیا، حالانکہ اسی نوٹ میں یہ بات درج تھی کہ مینڈلسن سزا کے بعد ایپسٹین کے گھر میں ٹھہرے تھے اور ان کی تصاویر موجود ہیں۔ یہ سوال اب بھی موجود ہے کہ کیا یہ غفلت تھی یا دانستہ طور پہ نظر انداز کیا گیا۔ یہ سارا معاملہ ایپسٹین فائلز کو محض ایک مجرم کی کہانی سے کہیں آگے لے جاتا ہے۔ یہ ریاستی طاقت کے غلط استعمال، احتساب کی ناکامی اور اس خاموش معاہدے کی مثال ہے جس کے تحت طاقتور لوگ ایک دوسرے کو بچاتے ہیں۔ یہ ان متاثرین کی کہانی بھی ہے جن کی زندگیاں برباد ہوئیں مگر برسوں تک ان کی آواز نہیں سنی گئی۔ یہ سوال باقی رہتا ہے کہ کیا یہ سب کچھ سامنے آنے کے بعد واقعی انصاف ہو پائے گا، یا یہ بھی تاریخ کے دیگر بڑے سکینڈلز کی طرح وقت کی دھول میں دب جائے گا۔ ایپسٹین فائلز نے دروازہ کھول دیا ہے، اب دیکھنا یہ کہ دنیا اس دروازے کے اندر جھانکنے کی ہمت رکھتی ہے یا نہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔